खुदा के कलाम में से आज तलावत की जाए। मेरे साथ खुदा के कलाम में से निकालिए। सब खड़े हो जाइए खुदावन के कलाम की ऑनर करते इज्जत करते हुए। और जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमने यहाँ पर एक सीरियल स्टार्ट की हुई है, होली स्पिरिट, रूह कुदस, और उसका जो सरमन है आज कम्युनियन ऑफ द होली स्पिरिट, यानी रूह कुदस की शराकत। तो आज का जो सरमन है रूह कुदस की शराकत, ये मैसेज बहुत खास है। और क्योंकि आज शायरबानी है तो आप सब जो है तैयार होकर आए हुए हैं। अभी इसके बाद आवाज के बाद शायरबानी भी होगी। तो मेरे साथ खुदा के कलाम में से निकालिए, खुदा के कलाम में से दूसरा ग्रंथियों उसका 13वां बाब और उसकी 14वीं आयत। खुदा के कलाम में से दूसरा ग्रंथियों 13वां बाब और उसकी 14वीं आयत। खुदावन के कलाम में लिखा है, खुदावन यीशु मसीह का फजल और खुदा की मोहब्बत और रूह कुदस की शराकत तुम सबके साथ होती रहे। एक रेफरेंस में साथ निकालिए खुदावन के कलाम में से फिलिपियों दूसरा बाब उसकी पहली आयत। खुदा के कलाम में से फिलिपियों दूसरा बाब उसकी पहली आयत। बस अगर कुछ तसल्ली मसीह में और मोहब्बत की दिल जमाई और रूह की शराकत और रहम दिली व दर्द मंदी है, तो मेरी ये खुशी पूरी करो कि यक दिल रहो, यकसा मोहब्बत रखो, एक जान हो, एक ही ख्याल रखो, तफरके और बेजा फख्र के बाइस कुछ ना करो, बल्कि फरोतनी के साथ एक दूसरे को अपने से बेहतर समझो। हर एक अपने ही हवाल पर नहीं बल्कि हर एक दूसरे के हवाल पर भी नजर रखे। और 5वीं आयत है, वैसा ही मिजाज रखो जैसा मसीह यीशु का भी था। खुदावन के पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदावन की बरकत हो। ज्वाइन बोले आमीन। शुक्र सा बैठ जाए। आइए आपके पास जो बैठे हैं कुछ लोग, उनको गुड मॉर्निंग बोलिए, गुड मॉर्निंग चाहिए। जो आपके करीब हैं उनको सलाम कीजिए, एक दूसरे की सलामती चाहिए हाथ मिला के, क्योंकि हम सब सलामती के फर्जंद हैं और खुदावन ने हमें सलामती के लिए बुलाया है। तो आइए खुदा के कलाम को सुनेंगे। खुदावन के कलाम के अंदर अभी जो तालीम दी जाएगी खुदावन के कलाम में से, जैसा कि अब मैंने बताया कि रूह कुदस के तनु से हम सीख रहे हैं पनीमा, स्पिरिट विंड्स, जिसका मतलब है हवा और रूह और कुव्वत। और ये पोनीमा ग्रीक लैंग्वेज का लफ्ज है और जिसका मतलब है पैराक्लीट यानी पैराक्लेटोस यानी हेल्पर, कंफर्टर, काउंसलर। तो ये सारे मायने जो है रूह कुदस के, यानी वो हमारा मददगार है, तसल्ली देने वाला है, हमारा सलाहकार, बशीर है, एडवोकेट है, तो वकील है, शफायत करता है। तो ये सब रूह कुदस के मायने खुदावंद के कलाम में हमें मिलते हैं कि रूह कुदस जो है वो जमीन पर मौजूद है। जैसे खुदा बाप है, बेटा रूह कुदस है, तो इसी तरह रूह कुदस जो है वो आज का दौर जो है रूह कुदस का, पौलीमा का है। तो रूह कुदस हमारी जिंदगियों के अंदर काम करता है। तो हमें रूह कुदस को हमेशा पुकारना है, वो हमारी जिंदगियों में मौजूद है और रूह कुदस का जोर लेकर हमें दुनिया के अंदर चलना है, क्योंकि रूह कुदस फोर्स है, कुव्वत है। और रूह का लिबास हम पहन कर दुनिया के अंदर जिंदगी बसर करें ताकि शैतान का बाइबल में मुकाबला करो तो तुमसे भाग जाएगा। तो ये रूह कुदस के जरिया से शैतानी कूफते चीखती चलाती हुई जिस्मों से जाती है। इसलिए रूह कुदस जो है हमारी जिंदगी के अंदर होना बहुत जरूरी है। और आज जो हम तालीम लेने को है वो करवाते बरकत के तल्लुक से तालीम आज हम लेंगे। तो खुदावंद के कलाम के अंदर खुदा का बंदा यहाँ पर पौलुस रसूल कुरिन्थस की कलीसिया को जो लेटर लिखता है, कहता है कि खुदावंद यीशु मसीह का फजल और खुदा की मोहब्बत और रूह कुदस की शराकत तुम सबके साथ हो। तो यहाँ पर ये बरकत के कलमात है और ये काहिन यूज करता था लफ्ज। ये बरकत काहिन के जरिए से खुदा जो है वो लोगों को, कलीसिया को, कम्युनिकेशन को देता। यानी अगर हम बरकत देंगे तो फिर आपको बरकत मिलेगी, वरना बरकत नहीं मिल सकती। ये खुदा ने एक तरतीब ठहराई हुई है। और अगर आप पुराने अहनामा के अंदर देखें तो खुदा ने जो हैकल को बनवाया, तो जब हैकल बिल्ड हो गई, हैकल बन गई,
تو خداوند کے کلام میں لکھا ہے کلیسیا بنی اسرائیل کے لوگ خداوند کی حمد و ثنا کرنے کے لیے آئے وہاں پر. تو خدا نے موسیٰ سے کہا کہ اپنے بھائی ہارون کاہن سے اور اس کے بیٹوں سے کہہ دو کہ جب تم ان کو برکت دینا اور ان کو تم برکت دینا، یعنی جب وہ جماعت آئی ہو تو پھر تم ان کے لیے برکت کے الفاظ کہنا. تو پھر لکھا ہے کہ خدا نے موسیٰ کے ذریعے سے کلمات برکات ان سے کہلوائے، اور موسیٰ نے یہ کہا ہارون سے اور اس کے بیٹوں کو کہ جب قوم کو تو برکت دے تو یہ کہنا، کیا کہنا بلا، کہ خداوند تجھ پر اپنا چہرہ جلوہ گر فرمائے، تجھ پر اپنی سلامتی کو نازل کرے، یہ تو کہنا. تو خدا، کیونکہ اس وقت یہوہ خدا کا دور تھا، نہ تو خدا کا بیٹا دنیا کے اندر آیا تھا اور نہ ہی ہولی اسپرٹ کا دور تھا. اس وقت پرانے اہلنامہ کے اندر یہوہ خدا خود قوم کو لیڈ کرتا تھا، قوم کو ڈیل کرتا تھا. لہذا خدا نے ان کو تعلیم دی کہ تو جماعت کو کیا کرنا، برکت دیا کرنا، اور کہنا، کیا کہنا، کہ خداوند یہوہ خدا تم پر اپنا چہرہ جلوہ گر فرمائے، تمہیں سلامتی بخشے، تمہیں صحت دے. تو یہ ساری بلیسنگ جو تھی یہ کاہن وہاں پر کہتا تھا. اور پولس رسول کو جو سمجھ آئی جب خدا کا بیٹا دنیا کے اندر آ گیا، پھر روح القدس دنیا کے اندر موجود ہے، تو پھر کرائسٹ کے تعلق سے، پھر باپ کے تعلق سے، پھر روح القدس کے تعلق سے، پھر پولس پر یہ بھید کھلا ہے. پولس رسول نے کہا کہ جب کانگریگیشن کٹھی ہو، جماعت کٹھی ہو، چرچ کے اندر لوگ کٹھے ہو، تو تم کیا کہنا، تم ان کو برکت دینا. کیا برکت دینا؟ کہ کیا خداوند کا فضل تم پر، یہاں پر کیا لکھا ہے، پڑھیے، لکھا خداوند یسوع مسیح کا فضل، خداوند یسوع مسیح کا فضل اور باپ کی محبت اور روح القدس کی شراکت تم پر ہو. ہاللیلویہ. یہ بلیسنگ دینا، تو میں نے بتایا کہ یہ خدا کے خادموں کے ذریعے سے بلیسنگ دیتی ہے. تو اس کے اندر کیونکہ ہم خدا ثالوث کی عبادت کرتے ہیں، یعنی خدا باپ، بیٹا اور روح القدس کی عبادت کرتے ہیں، خدا ثالوث کی. خدا نے کہا کہ تم منہ سے کہنا برکت دینا قوم کو. تو پھر کچھ، حالانکہ یہ کلمات برکات پوری دنیا کے اندر جو کلیسیاں ہیں وہ کہتی ہیں، برکت دی جاتی ہے قوم کو، کلیسیا کو، یعنی جماعت کو برکت دی جاتی ہے، کانگریگیشن کو برکت دی جاتی ہے. تو یہ بلیسنگ کے الفاظ خدا کے خادم کہتے ہیں. تو آپ دیکھیے کہ ان الفاظ کے اندر برکت ہوتی ہے، اور پوری دنیا کی چرچز جو ہیں وہ برکت دیتے ہیں. خادم برکت دیتا ہے قوم کو، کلیسیا کو، جماعت کو. لہذا کچھ تو اشارہ ترن ہی برکت دیتے ہیں، کچھ تو اشارہ ہی کر کے برکت دیتے تھے، مگر خدا نے کہا اشارہ نہیں کرنا. کیا کرنا؟ یہاں پر تعلیم موجود ہے، کہنا تم یہوہ خدا کا نام کہنا. یہوہ خدا کا نام کیا ہے؟ خدا ثالوث، یعنی خدا باپ، بیٹا، روح القدس. تو یہاں پر پولس رسول پر یہ بھید کھلا. کیا بھید کھلا؟ کہ اب یعنی کیا برکت دینا؟ خداوند یسوع مسیح کا فضل. بولیے خداوند یسوع مسیح کا فضل. اب دیکھیے فضل جو ہے یہ کہنا تم، تب تمہیں برکت ملے گی کہ خداوند یسوع مسیح کا فضل تم پر ہو. تو اب دیکھیے فضل جو ہے یہ یسوع مسیح کے ذریعے سے ہے. یسوع مسیح نے جان دے کر، لہو بہا کر مجھ پر اور آپ پر کیا کیا ہے؟ بولیے. یہ تعلیمی میسج ہے، تھوڑا سا اسے سمجھیے غور سے. لہذا خداوند کے کلام لکھا ہے تم کیا کرنا، کلیسیا پر اپنے فضل کو نازل کرنا. لہذا یسوع مسیح کا فضل جو ہے وہ ہم پر ہے. آمین. تو قوم کو کاہن جو ہوتا ہے، خادم جو ہوتا ہے، وہ قوم کے لیے برکت چاہتا ہے کہ مسیح یسوع کا فضل تم پر ہوتا رہے. اسی طرح فضل جو ہے، آپ بھی گھر کے اندر جب اکٹھے ہوتے ہیں تو آپ بچوں کے لیے فضل چاہتے ہیں. یہ فضل آپ کو مانگنا ہے، یہ فضل آپ کے لیے جاری ہے، یہ جاری ہے، تو پھر فضل مانگتے ہی رہنا. ہاللیلویہ. اس بات کے لیے رکنا نہیں ہے. لہذا کہنا ہے کہ خداوند میرے بچوں پر اپنے فضل کو نازل کر، میرے خاوند پر اپنے یہ فضل کو نازل کر، میری بیوی پر اپنے فضل کو نازل کر، میرے ماں باپ پر اپنے فضل کو کیا کر؟ بولیے نازل کر. یہ فضل مانگنا ہے، یہ فضل جاری ہے. جب جاری ہے تو یہ فضل کو مانگتے رہنا ہے. اور بھائیو یہ فضل جو ہے ہمیں مفت ملا ہے. لوگ فضل کو، شفقت کو، پرانے نامہ کے اندر جو لفظ آیا شفقت، تو
नया नामा के अंदर फजल यानी ग्रेस, खुदावंद का फजल तुम पर हो। तो ये फजल को मांगना है, ये फजल की बरकत है, और ये फजल हम पर यीशु मसीह ने कुर्बान होकर किया है। हालेलुया। हमें नया बना दिया है, हमें जिंदगी दी है, उसके लहू के जरिए से हमें फजल मिल गया है, हम नए सिरे से पैदा हो गए हैं। हम अब पाक लोग, पाकीज़गी के अंदर रहकर खुदावंद की प्रशंसा करने वाले लोग हैं। लिहाजा खुदावंद के कलाम में लिखा, खुदावंद यीशु मसीह का फजल, आमीन, तुम पर हो। ये फजल मांगना है, मांगेंगे तो मिलेगा। खादम ने कलीसिया के लिए मांगना है, मगर आप लोगों ने क्या करना, अपने बच्चों के लिए, अपनी फैमिली के लिए, घरानों के लिए ये फजल जारी है। इसलिए ये फजल को अपनी जिंदगी के लिए मांगना है। और फिर पौलुस रसूल क्या कहता है, खुदावंद यीशु मसीह का फजल, और बोलिए बाप की मोहब्बत, आमीन, ये बाप की मोहब्बत के ताल्लुक से, यानी बाप की मोहब्बत, और मोहब्बत अगर खुदा की नहीं है जिंदगी के अंदर, तो लिखा है तुम ठनठनाता पीतलो झनझनाती जांच। मोहब्बत के जरिए से ये सारे आलम पैदा हुए हैं। और लिखा है मोहब्बत खुदा ने इंसान के साथ की तो अपना इकलौता बेटा, हालेलुया, कुर्बान कर दिया है। ये मोहब्बत जो है, ये मसीह की मोहब्बत हमेशा कायम रहे। हालेलुया। लिहाजा ये मोहब्बत होगी तो मसीह जैसा हमारा चाल चलन होगा, हम मसीह जैसे होंगे। यीशु मसीह ने क्योंकि मोहब्बत करके दिखाई है दुनिया से, लेकिन मोहब्बत इस कदर उसने की है कि अपनी जान ही कुर्बान कर दी। आइए यीशु के लिए जोर करेंगे, ये मोहब्बत करके दिखाई। लिहाजा अगर कोई मोहब्बत को देखना चाहता है तो वो मसीह की जिंदगी से देख सकता है। इसलिए कलीसिया के अंदर भी मोहब्बत हो, बाप की मोहब्बत हो, जैसे बाप अपने बच्चों पर तरस खाता है। आमीन। बाप अपने बच्चों पर जैसे तरस खाते हैं, ये बाप की मोहब्बत को देखना है, गौर करना है, मसीह की मोहब्बत को। फिर लिखा बाप की मोहब्बत, यानी खुदा, यहोवा खुदा की मोहब्बत हमारी जिंदगियों में हमेशा कायम रहे, हम मोहब्बत में रहें। अगर दुश्मन से भी मोहब्बत रखेंगे तो फिर वो बाइबल में लिखा है दुश्मन से मोहब्बत करनी है। बड़ा मुश्किल होता है, किसी ने आपको दुख दिया हो, आपको परेशान किया हो, आपको मुश्किलों में डाला हो, तो आप उससे मोहब्बत करें। मगर मसीह ने मोहब्बत करके दिखाई, दुश्मन से मोहब्बत की। लिहाजा मुझे और आपको भी इस बात को गौर में रखना है, ध्यान में रखना है। बाइबल में खुदावंद के कलाम में लिखा है, खुदावंद यीशु मसीह का फजल और बाप की मोहब्बत। आमीन। ये बाप की मोहब्बत। और आगे क्या लिखा है, रूह कुदस की बोलिए शराकत तुम पर हो। मेरा जो आज का सब्जेक्ट है यही है, रूह कुदस की शराकत तुम पर हो। तो ये रफाकत और शराकत ग्रीक लैंग्वेज के अंदर एक ही मतलब है इसका, मगर इसका इस्तेमाल डिफरेंट जगह पे है। जहां पे शराकत है रूह कुदस की, वो और जगह है। जहां पे रफाकत है वो और चीज है। बाइबल के अंदर ईमान की किताब के अंदर लिखा है, खुदावंद के कलाम लिखा है कि रसूल जो थे, कलीसिया जो थे, ईमानदार जो थे, जब उन्होंने यीशु मसीह को कबूल किया तो फिर लिखा है कि वो क्या करते थे, आपस में रफाकत रखते थे। ये जो आप कर रहे हैं वो रफाकत है, यहाँ रफाकत में आए हुए हैं। रफाकत और शराकत इसका मतलब एक ही है, इकट्ठे होना। और रफाकत का मतलब बहुत सारी तादाद में, यानी हम इकट्ठे होते हैं। मगर शराकत के अंदर खास मकसद के लिए जमात इकट्ठी हो तो इसे कहते हैं शराकत है। अब देखिए शराकत क्या चीज है, रफाकत क्या चीज है। ठीक है, मैंने बताया कि लोग अगर खुदावंद की इबादत करने के लिए बैठे हैं तो इसका मतलब रफाकत में आए हुए हैं, आप भी रफाकत में आए हुए हैं। मगर शराकत का जो लफ्ज है, सुनिए, शराकत जो मसीह के साथ है, रूह कुदस के साथ है। खुदावंद के कलाम के अंदर अगर आप बाइबल के अंदर देखें, खुदावंद के कलाम के अंदर ये देखें, ये शीरा डाल सकते हैं हरुण भाई, कोई बताए जरा, शीरा मुझे दे जरा, मैं समझाने लगा शराकत क्या चीज है, रफाकत क्या चीज है। बाइबल में लिखा है ईमान की किताब के अंदर, पढ़ लीजिए घर में, कि कलीसिया ईमानदारों की जमात क्या करती थी, रफाकत रखती थी, यानी इकट्ठे होती थी। रफाकत का मतलब इकट्ठे, और शराकत का मतलब है किसी खास मकसद के लिए इकट्ठे होना। किसी खास मकसद के लिए क्या है, इकट्ठे होना, इसे कहते हैं शराकत। तो शुक्रिया, थैंक यू। तो लिखा है कि इब्तिदाई कलीसिया, पहली कलीसिया जो थी, ईमान की कलीसिया, वो लिखा है रफाकत रखती थी, इकट्ठे होती थी। और लिखा है कि क्या करती थी, रफाकत रखते हुए क्या करती थी, लिखा दुआ करती थी। आमीन। लिखा दुआ करती, सुरों से तलीम पाती, जैसे आज मैं कलाम सुना रहा हूं, वो तलीम को हासिल करती थी। क्या करती थी, लिखा है कि रफाकत रखती, रोटी तोड़ती,
کیا کرتی؟ روٹی توڑتی. یہ جو روٹی ہے یہ روٹی توڑتی. روٹی توڑنا، یہ روٹی توڑنا رفاقت نہیں ہے، یہ شراکت ہے. یعنی مسیح کے بدن کے اندر کیا کرتی تھی کلیسیا؟ شراکت کرتی. روٹی توڑنا کیا ہے بولیے؟ یہ شراکت ہے. اور یسوع کا لہو لینا، یہ کیا بولیے؟ یہ شراکت، اس کے لہو میں شریک ہم ہوئے ہیں، یہ شراکت ہے بھائیو، یہ رفاقت نہیں ہے. لہذا مسیح کے بدن میں شریک ہونا اسے کہتے ہیں شراکت ہے. آمین. اور اس کے خون کے اندر شراکت کرنا، اس کے خون کو لینا، یہ شراکت ہے، یہ رفاقت نہیں ہے. ہم مسیح کے بدن میں شریک ہوئے ہیں، یہ شراکت. اس کے لہو میں شریک ہوئے ہیں، یہ شراکت ہے. اور کوئی شخص اس کے بدن کو نہ لے، اس کے بدن کو لے ہی نہ سکے، وہ گھروں میں بیٹھا رہے. آج جیسے شاعربانی ہے، ہولی کمیونین ہے، تو کوئی بندہ شاعربانی لینے کے لیے آئے نا، اسے بھول جائے، اب دیکھیے بندے کا کیا حال ہوگا، وہ بیماریوں میں ہی پڑے گا نا. بائبل لکھا ہوا ہے کہ اگر کوئی اس روٹی میں شریک نہیں ہوتا اور پھر اس شیرے میں شریک نہیں ہوتا تو وہ بھائیوں بیماریوں کے اندر چلا جائے گا. اس لیے تو خداوند کا کلام لکھا ہے مسیح کا فضل تم پر ہو. بولیے باپ کی محبت اور روح القدس کی شراکت تم پر ہو. یعنی روح القدس کلیسیا جو ہے وہ مسیح کے بدن کے اندر شریک ہو، اس کے لہو میں شریک ہو، شراکت رکھے. تو اگر شراکت نہیں رکھے گا اس کا مطلب بیماریوں کے اندر وہ پڑے گا. اور اگر کوئی اس بدن کو ریجیکٹ کر دے، یہ پیالہ اس کے سامنے سے گزرے تو پھر وہ لے ہی نہ سکے، اس کا مطلب ہے وہ بھی تو بیماریوں میں پڑے گا، مشکلات میں پڑے گا. تو میں نے اکثر دیکھا کہ وہ مسیح کے بدن کے اندر شریک ہونا وہ دھتکار دیتے ہیں. تو بھائیو مسیح کے بدن کو اگر کوئی ریجیکٹ کرے تو اس کی حالت کیا ہوگی آپ سوچئے. وہ بیماریوں کے اندر ہی پڑے گا، مشکلات کا شکار ہو جائے گا. اس لیے اس کے بدن کے اندر جو شریک ہیں وہ شراکت رکھے. اس کے لہو میں جو شریک ہیں وہ یسوع کے لہو میں شریک ہوں. تو تب کلیسیا جو ہے وہ ایمان کے اندر زور پکڑے گی، بلیسنگ حاصل کرے گی. اور اگر وہ اس کے لہو میں شریک نہ ہو سکے، اس کے بدن کے اندر شریک نہ ہو سکے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ بیماریوں کے اندر، پرابلمز کے اندر چلا جائے گا بندہ. اس لیے لکھا ہے کہ مسیح کی رفاقت ہماری زندگی کے اندر ہو. اور اس کے بعد لکھا ہے روح القدس کی شراکت. آمین. یعنی مسیح کے بدن کے اندر ہمیں شامل ہونا ہے. کلیسیا روز بروز لکھا ہے کہ کیا کرتی تھی؟ رفاقت رکھتی تھی. پھر لکھا ہے رسولوں سے تعلیم پاتی، دعا کے اندر مشغول اور روٹی توڑتی رہتی تھی. ہاللیلویا. یعنی مسیح کے بدن کے اندر وہ شریک ہوتی تھی، شراکت ہوتی تھی ان کی. اور پھر لکھا ہے کہ اس کے خون کے اندر شراکت ہوتی تھی. اور پہلی کلیسیا کے اندر دیکھیں، اس کلیسیا کا آپ نمونہ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ یہ چاروں باتیں ان کی زندگی کے اندر تھی. اور کلیسیا کی بنیاد ہی، ایمانداروں کی بنیاد ہی یہی ہے، چار باتوں پر. ایک ایماندار تبھی وہ اسٹرانگ ہو سکتا ہے، مضبوط ہو سکتا ہے کہ وہ کیا کرے؟ رسولوں سے تعلیم پائے. یعنی ایمانداروں سے رفاقت رکھے. یعنی جیسے ابھی آپ رفاقت کے اندر آئے ہوئے ہیں، خدا کی حضوری میں آئے ہیں. اس کے بعد کیا ہے؟ رسولوں سے تعلیم پائے. یعنی ایسے خادم کے پاس جائیں جہاں پر تعلیم ہو، جہاں پر ایجوکیشن ہو، روحانی تعلیم ہو. اور پھر لکھا ہے کہ وہ روٹی توڑے. آمین. اور اس کے بعد کیا لکھا ہے؟ چوتھی بات کیا لکھی ہے؟ لکھا دعا میں مشغول رہے. تو یہ چار باتوں سے کلیسیا مضبوط تھی. اور ایک ایماندار آج بھی اگر یہ کام نہیں کرتا، اس میں وہ اسٹرانگ نہیں ہے، رفاقت نہیں رکھتے ایک ایماندار، تو وہ مضبوط نہیں ہے. اگر وہ شروع سے تعلیم نہیں پاتا وہ مضبوط نہیں ہے. اگر وہ روٹی اور خون کے اندر شریک نہیں ہوتا تو وہ مضبوط نہیں ہے. اور اگر وہ دعا نہیں کرتا تو وہ کیا ہے؟ مضبوط نہیں ہے. تو انہی چار باتوں سے آپ کو برکت ملے گی، کیونکہ خداوند کے کلام میں لکھا ہے خداوند کا فضل تم پر ہو. آمین. اور اس کے بعد کیا ہے؟ باپ کی محبت اور پھر روح القدس کی شراکت تم پر ہو. تو یہ برکت دی جاتی تھی اس طریقے سے، خادم دیتے تھے. اور کئی دفعہ تو ایسا ہوتا ہے، ہم نے دیکھا ہے کنونشن کے اندر دیگر باتوں کے اندر جاتے ہیں تو ان کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ یہ کلمات برکات کہنا کس نے ہے. وہ اس کو کہہ رہا ہوتا ہے، آپ کہہ دیں، وہ کہہ رہا تھا، اس کو اکثر آپ نے دیکھا بھی ہوگا، میں نے بھی دیکھا. تو اب دیکھیے اگر جس قیادت کا، جو لیڈروں کا یہ حال ہے دنیا کے اندر، تو ان کو یہ نہیں پتا کہ کس نے برکت دینی ہے، جماعت کے لیے برکت کس نے چاہیے. برکت وہی دے گا جو بھائیو اس لائق ہے، جس کے اندر یہ بلیسنگ ہے، جسے پتا ہے وہی برکت دے گا نا، دوسرا تو نہیں دے سکتا.
تو وہی کلیسیوں کے اندر کنونشنوں کے اندر جھگڑا ہوتا ہے, بھائی آپ دے دیں آپ دے دیں. کئی دفعہ تو ایسا ہوتا ہے جونیئر دے دیتا ہے تو سینئر اس سے لڑتا ہے, کہتا ہے یار تیرے نہیں پتا میں سینئر بیٹھا ہوا تو خود ہی کر رہا. تو کہنے کا مقصد ایک شخص بلیسنگ کے اندر ہو, برکت کے اندر ہو, تو پھر ہی وہ کیا کرے گا, برکت دے سکتا ہے. اور اسی طرح مجھے اور آپ کو بھی برکت دینی ہے. خداوند کے کلام کے اندر اگر آپ دوسرا حوالہ جو ہم نے پڑھا اس کے اندر سنیے, لکھا ہے کہ خداوند کے لکھا ہے دوسرا باب اس کی پہلی آیت, اور روح کی شراکت اور دل رحم دلی درد مندی ہے تو میری یہ خوشی پوری کرو. پولس رسول کہتا ہے میری یہ خوشی پوری کرو. کیا کہتا ہے کہ یک دل رہو. کیا کرو, یک دل, یکساں محبت رکھو, ایک جان ہو. یعنی جب رفاقت کے اندر آ گئے ہیں, شراکت کے اندر آ گئے ہیں مسیح کے بدن کے اندر, تو وہ کہتا ہے یک جان رہو. آمین. ایک جان. بھائیو یہ جان ہی نکل جائے. کیا مطلب ہے, دوسروں کے لیے قربانی ہو جائے. یہ محبت ہے خدا کی. یسوع نے کر کے دکھائی, ہمارے لیے جان دی نا. یعنی اگر شراکت ہوگی تو پھر جان ہی نکل جائے. آمین. یک دل رہو یعنی ایک جان رہو. آمین. اور پھر خداوند کے کلام کے اندر اگر یہاں پر آپ پڑھیں تو لکھا ہے میری خوشی پوری کرو. پولس کہتا ہے میری خوشی پوری کرو کہ روح میں شراکت کرو, یک دل رہو. اور پھر آگے کیا کہتا ہے, یک دل رہو, یکساں محبت رکھو. یعنی ایک جیسی محبت. جیسے آپ مجھ سے محبت کرتے اسی طرح میں آپ سے محبت کروں. اسی طرح جو ہے یہ والا بھائی دوسرے بھائی سے اسی طرح سیم محبت کرے. کوئی بھائی دشمنی نظر نہ آئے, کوئی جھگڑا نظر نہ آئے. یہ ہے محبت. اگر آپ کی زندگی میں بلیسنگ ہے, اگر خدا آپ کی زندگی کے اندر ہے, خدا کی محبت ہے, تو پھر ایک دوسرے کو سیم ایک جیسی محبت رکھے. آمین. تو لکھا اگر شراکت ہے تو پھر یہ چیزیں ہوں گی. سنیے, لکھا ایک جان ہو, اور لکھا ایک ہی خیال رکھو, تفرقے نہ رکھو, بے جان فخر کے باعث کچھ نہ کرو, بلکہ فروتنی سے ایک دوسرے کو اپنے سے بہتر سمجھو. اور لکھا ہر ایک اپنے ہی حوال کے پر نہیں بلکہ ہر ایک دوسرے کے حوال پر بھی نظر کرے. اچھا 5ویں آیت کا سنیے, ویسا ہی مزاج رکھو جیسا یسوع مسیح کا تھا. ویسا ہی مزاج رکھو. بولیے جیسا, بولیے یسوع مسیح کا. تو یسوع مسیح جیسا مزاج میرا اور آپ کا ہو. آمین. تب بلیسنگ ہے, تب برکت ہے. لہذا ہماری زندگیوں کے اندر برکت کے چشمے اس وقت جاری ہوتے ہیں جب ہمارا کردار مسیح جیسا ہوتا ہے, ہمارا سٹائل یسوع مسیح جیسا ہوتا ہے, ہماری زندگی کرائسٹ جیسی ہوتی ہے. لہذا مسیح کا فضل میری اور آپ کی زندگی پر ہو. خدا کی محبت جو ہمارے اندر دوسروں کے لیے محبت پیدا کرتی ہے. جیسی محبت آپ ایک بھائی سے کرتے ہیں ویسی دوسرے بھائی سے, جیسی محبت آپ ایک بہن سے کرتے ہیں ویسے ہی آپ کے جو پاس بیٹھی ہے اسی سے کرتے ہیں. یہ خدا کی محبت. اور لکھا یسوع مسیح, لکھا روح القدس کی شراکت. روح القدس کی بولیے کیا ہے. تو پھر پولس رسول ایک اور چیز کہتا ہے, وہ کہتا ہے کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ میں یسوع مسیح کے دکھوں میں شریک ہونا دیکھوں. آمین. اب دیکھیے پوری بائبل کے اندر آپ دیکھیے, اور بڑی بڑی میں نے کتابیں پڑھی ہیں, کتابوں کے اندر کسی جگہ پر آپ کو یہ لفظ نہیں ملے گا کہ کسی نے یہ کہا ہو کہ میں مسیح کے دکھوں میں شریک ہونا دیکھنا چاہتا ہوں. اب دیکھیے پولس رسول دنیا کے اندر واحد آدمی آپ دیکھیں گے, بڑے بڑے ایسے تو خادم پڑے ہوئے ہیں جن کے اندر یہ ہوتی ہے, مگر وہ کہتا ہے کہ میں دکھوں میں شریک ہونا چاہتا ہوں. آمین. یعنی جیسا یسوع مسیح نے دکھ سہے سیم اسی طرح کرائسس کے اندر رہنا چاہتا ہوں. آج کا ایماندار تو بھائیو بہت ڈھیلا ڈالا ہے, دکھ سہنا نہیں چاہتا, تھوڑی سی بیماری آ جائے پریشان ہو جاتا ہے. اور بھائیو پولس رسول تو اتنی مارے کھائیں مسیح کی خاطر, دکھ سہے, دکھوں میں شریک ہوا, اس سے چلا نہیں جاتا تھا. اب دیکھیے کہ وہ جب یورپ کے اندر جا رہا تھا تو پھر ایسے لنگڑا کر ایسے لنگڑا کر چلتا تھا. پوری یورپ کو اس نے بدل دیا, دکھوں کے اندر تھا. وہ کہتا ہے میں نے دکھ سہے مسیح کی خاطر, کوڑے کھائے. مسیح نے ایک دفعہ کوڑے کھائے, میں نے 5 دفعہ کوڑے کھائے. آمین. تاکہ اس کے دکھوں میں شریک ہونا دیکھوں, جانوں کہ اس کے دکھ کس طریقے سے تھے. تو وہ کرائسس کے اندر آنے کا, بارہا ڈاکوں کے خطرے میں, بارہا لکھا بھائیوں کی مخالفت کے اندر. یعنی وہ اعتبار کرتا ہے بھائی مجھ سے بڑا پیار کرتا ہے مگر وہی ڈاج دے رہا ہے, وہ دھوکہ دے رہا ہے. آج بھی دنیا کے اندر ایسے جیسے کرائسٹ کے ساتھ اس کا جو شگرد تھا یہودا اسکریوتی, اس نے اسے دھوکہ دے دیا. تو آپ دیکھیے پولس رسول کہتا ہے میرے ساتھ بے شمار ایسے لوگوں نے دھوکہ کیا. تو لکھا ہے مسیح کی خاطر کہتا ہے میں دکھ سہتا ہوں, بڑی ماریں کھائی, بڑی اس نے تکلیفیں سہی. وہ کہتا ہے بھوک میں, ننگ میں,
रोटी नहीं दिया फिर भी खुदा की खिदमत, कपड़े नहीं थे उनके पास, देखिए मसीह की मोहब्बत, मसीह के दुखों को जाना। वो कहता है अपने शिगिर्द को कि फलां जगह से मेरा एक कुर्ता वहां से आती दफा लेते आना, नहीं एक ही कुर्ता है उसके पास। अब देखिए मसीह की खातर उन्होंने पूरे यूरोप को, पूरी दुनिया के अंदर अंजील सुनाई है, मगर मसीह के दुखों को फील किया है, उसमें शरीक हुए हैं, शराकत फील की है कि मसीह ने जैसे दुख सहे हैं वैसे मैं भी क्या करूं, दुख सहूं, ताकि अपनी जिंदगी को हासिल करूं, ब्लेसिंग को हासिल करूं, बरकतों को हासिल करूं। तो ये है लाइफ। लिहाजा लिखा है रूह कुदस की क्या है, शराकत। फिर लिखा है कि उन्होंने फील किया कि हम मसीह के अंदर शरीक हो जाए, दुखों में शरीक हो, उसके बदन में शरीक हो, उसके लहू में शरीक हो, और ये शराकत हमारी जिंदगी में हमेशा कायम रहे। मैंने और आपने हमेशा उसके बदन के अंदर, उसके लहू के अंदर शरीक होना है, तब हमारी जिंदगी में बरकत है। पहली कलीसिया जो थी वो रफाकत रखती थी, रोटी तोड़ती थी, और बेचार सुनो से तकलीफ पाती और दुआ में मशगूल रहती। इस तरह मुझे और आपको भी क्या करना है, दुआ में मशगूल रहना है। इस तरह मुझे और आपको भी बरकत दूसरों के लिए चाहनी है। आमीन। मसीह का फजल मांगना है। पुराने अहदनामा के अंदर यहोवा खुदा के नाम से वो कहते थे, ऐ खुदाबंद अपने लोगों पर क्या कर, अपना चेहरा जलवागर फरमा, उनको बरकत दे, उनको सलामती में रख, उनको अपनी हाथों के नीचे रख। ये बरकत देते थे। और आज नए नामा के अंदर तो हमारी ब्लेसिंग कैसे है, मसीह यीशु का बोलिए फजल, खुदा बाप की बोलिए मोहब्बत, खुदा बाप की रूह कुदस की बोलिए शराकत। ये शराकत भाइयों कभी टूट नहीं पाए, ये शराकत हमारी जिंदगी में कायम है, तब हम कायम रह सकते हैं। रूह कुदस हमेशा हमारे साथ है। रूह कुदस हमेशा अब्दुल अब्बाद तक यहाँ रहने के लिए आया है, लिहाजा वो हमें जोर देता है, उसकी शराकत से हमें हटना नहीं है। जब शराकत रखेंगे तो उसमें हम जोर पाएंगे। तो शराकत रखना, छोटी सी एग्जाम्पल आखिरी दूंगा, उसके बाद शायद बनिए, सुनिए गौर से जो मैं एग्जाम्पल दे रहा। रूह कुदस की शराकत जो सब्जेक्ट है, इसके ताल्लुक से आपको सही जो डिटेल थोड़ी सी समझना चाहते हैं ताकि आपको मजीद अच्छा समझ आ जाए। सुनिए, रूह कुदस की शराकत का मतलब है जैसे दो पार्टनर होते हैं। पार्टनर किसी कारोबार के अंदर दो शख्स कारोबार करते हैं, वो पार्टनरशिप करते हैं कि 50% का 50% मेरा होगा, 50% आपका। तो इस तरीके से बिजनेस किया जाता है। यहाँ पर काफी लोगों के अपने बिजनेस है, शायद वो इस टर्म को जल्दी समझ आए। तो दो पार्टनर या तो वो 30% और 70% के होंगे, 30% 70% के पार्टनर। यहां दुनिया के अंदर जो पार्टनरशिप की जाती है वो 50% के होते हैं। लिहाजा जो 50% का होता है, तो जितनी यानी बरकत, जितना सरमाया पहले का उतना ही दूसरे का। ये सेम, ये पार्टनर जो होते हैं सेम होंगे, सेम माइंड होगा तभी चल सकते हो, वरना नहीं, पार्टनरशिप नहीं हो सकती। यानी जैसा पहला, सुनिए, दूसरा भी वैसा ही पार्टनरशिप। आमीन। जैसा दूसरा वैसे ही पहला पार्टनर, यानी सेम सरमाया भी सेम, यानी जो उसका मुनाफा है वो भी सेम रिसीव करेंगे। तो आप देखिए ये पार्टनरशिप होती है। तो वो पार्टनरशिप होते हैं कि वो सेम उनको मिल रही होती है, वो तमाम प्रॉफिट, तमाम चीजें मिल रही होती हैं। तो आप देखिए कि रूह कुदस लिखा है कि वो शराकतदार है हमारा, यानी वो हमारा पार्टनर है। आमीन। यानी जैसा रूह कुदस का जोर, वैसा हमारी जिंदगी के अंदर जोर होना चाहिए। रूह कुदस सरमाया क्या लगाता है, वो खिदमत के अंदर हमें लेता है, यानी खुदा की खिदमत जैसी होनी चाहिए रूह कुदस वो करता है, और वैसे ही मुझे भी वो क्या करनी है, उसी जोर में खिदमत करनी है। ये पार्टनरशिप है, यानी रूह कुदस जैसा पार्टनर वैसा ही हमें भी उसके बराबर कर दिया गया है, ताकि हम बराबर होकर क्या करें, पार्टनरशिप कर सके। तो मैंने बताया कि जैसा रूह कुदस जोर मारता, दुनिया के अंदर जुम्मश करता, दुनिया को बचाता है, इस तरह मुझे और आपको जैसे रूह कुदस वर्क करता है पूरी दुनिया के अंदर, इस तरह मैं और आपने भी वर्क करना है। आमीन। भाई हमने तो सरमाया भी नहीं लगाया, हम रूह कुदस के बराबर हो सकते हैं? नहीं हो सकते, नहीं ना हो सकते। मैं देखिए सर, रूह कुदस के बराबर हो सकते हैं और नहीं हो सकते, मगर उसने हमें अपने साथ ले लिया, यानी वो सारा सरमाया उसने हम पर लगा दिया। सरमाया भी उसका, तो हम उसके कलाम को ना सुन सके, उसका जोर ना ले सके, वो अपना जोर दे देता है ताकि हम पार्टनरशिप के अंदर आ जाए। हालेलुया। आइए मेरा जोरदार तारीफों करेंगे। यानी हमारा जोर नहीं है, हम के अंदर वो जोर नहीं है, लेकिन रूह कुदस हमारा क्योंकि पार्टनर है, तो वो हमें उसी तरह का जोर देता है
ताकि हम उस जैसा हो जाए। हालेलुया। जोर पकड़कर दुनिया के अंदर खिदमत का काम कर सके। रूह कुदस भैया मूव करता है पूरी दुनिया के अंदर, लोगों को बचाता है। इस तरह मैं और आप भी रूह कुदस का जोर पाकर तो भाई मिल गया है खुद ही। हमने तो यानी दौलत भी नहीं लगाई, मगर वो खुद हमें देकर हमें अपने जैसा बना देता है, अपना जोर देता है। रूहानी नेमतों से क्यों अमूर करता है? ताकि हम रूह कुदस जैसे जोर पा जाए। हालेलुया। रूह कुदस जैसे हो जाए। उसे हमें बराबर का शरीक बनाया है, शराकत बख्शी है भाइयों। ये रूह कुदस की शराकत, इसका मतलब है हम उसके बराबर हो गए। बराबर है नहीं, उसने कर लिया है, हमें ले आया है उस जगह पर। आमीन। अपना जोर देकर, अपनी कुव्वत देकर हमें अपना शरीक कर दिया, अपने जैसा बना लिया उसने। ये भाइयों शराकत की मायने है, यानी रूह कुदस की शराकत, उसकी शराकत में चले गए, उस जैसे बराबर हो गए। और आप देखिए कि हमें दुआ नहीं करना आती, हमें दुआ करना नहीं आती, बाइबल में लिखा है। लेकिन जब हम दुआ शुरू करते हैं तो वो पार्टनर आकर देखिए खुद आहें भर भर कर दुआ करना शुरू कर देता है। हालेलुया। हालेलुया। वो खुद आहें भर कर दुआ करना शुरू कर देता है। हमें दुआ नहीं करना आती, मगर वो दुआ करता है। फिर लिखा दुआ में शुरू हो जाता है। फिर ईमानदार गैर ज़बानों में दुआ करते हैं, सारी सारी रात दुआ करना शुरू कर देते हैं। हमें दुआ नहीं करना आती, मगर वो खुद अल्फाज देता, तरतीब देता, अपना जोर देता, हमें बराबर में खड़ा कर देता है। वो हमारा पार्टनर है। हालेलुया। हमारी शराकत उसके साथ है, वो हमें जोर देने के लिए उतरा है। अब तो उसने हमें बराबर ही करना है। आमीन। भाई बराबर पार्टनर होंगे तो चल सकेंगे, वरना नहीं चल सकेंगे। लिहाजा हम तो इस लायक नहीं थे, मगर उसने अपना जोर देकर हमें अपने साथ शराकत में कर लिया, यानी हमें पार्टनरशिप में कर लिया, हमें जोर दे दिया है, हमें कुव्वत दे दी है। तो जिस तरह रूह कुदस मूव करता है, वो सुस्ती काली नहीं करता। इस तरह मैं और आप भी रूह कुदस के साथ मिलकर काम करें, उसी जोर में, उसी ख्याल के अंदर यक दिल रहे। आमीन। जैसा रूह है वैसा ही हम काम करते हुए नजर आए। आमीन। जैसी मोहब्बत बाप की, वैसी ही मोहब्बत हमारी जिंदगी के अंदर हो, तब पार्टनरशिप के अंदर है। आमीन। तब रूह कुदस की शराकत हमारी जिंदगी के अंदर है। लिहाजा रूह कुदस जो है वो हमारा पार्टनर है, हम उसके बराबर खड़े कर दिए गए हैं, क्योंकि हम तो लायक नहीं थे, मगर उसने हमें जोर देकर वैसा ही बना दिया। हालेलुया। आइए अपने सर को झुका के बात कीजिए। आइए